गाइस वेलकम टू आवर चैनल। और आज हम लेके आए सूरह मोहम्मद की उर्दू ट्रांसलेशन का रिएक्शन। सूरह मोहम्मद जो है, जैसे हमने और बहुत सारी सूराज हमने सुनी हुई हैं, तो उनमें हमें अलग अलग चीज़ें पता लगती हैं कि किस तरीके सूरह रहमान में ये पता लगा था किस तरीके से अल्लाह बहुत रहमान करने वाला है, रहमत वाला है, और उस चीज़ के बारे में पता लगता है। और अभी सूरह मोहम्मद में हमें देखना होगा क्या ये प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में बात की गई है ज़्यादा इसमें, या फिर और भी कुछ और चीज़ के बारे में हमें सीख मिलती है, वो देख लेते हैं। वही। और ये बहुत मतलब कि पीसफुल भी होती है और बहुत चीज़ें सिखाती भी है। बेसिकली आपको अच्छे काम करने के लिए ही प्रमोट करती है। इसमें यही लिखा होता है कि अगर इंसान बुरे काम करेगा तो उसके साथ क्या होगा और आपको किन किन सिचुएशन में क्या क्या करना चाहिए। तो इसका ये बहुत मीनिंगफुल होती है। बाकी देखते हैं कि ये वाली सूरह क्या कहती है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। शुरू अल्लाह का नाम लेकर, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। जिन लोगों ने कुफ्र किया और दूसरों को अल्लाह के रास्ते से रोका, अल्लाह ने उनके अमाल बर्बाद क्या कर बात दिए। है। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, और जो किताब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई उसे मानते रहे, और वो उनके परवरदिगार की तरफ से बरहक है कि जिसने उनके गुनाह दूर कर दिए और उनकी हालत संवार दी। क्या बात। ये अमाल की बर्बादी और इस्लाह हाल इसलिए है कि जिन लोगों ने कुफ्र किया उन्होंने झूठी बात की पैरवी की, और जो ईमान लाए वो अपने परवरदिगार की तरफ से दीन हक के पीछे चले। इसी तरह अल्लाह लोगों से उनके हालात बयान फरमाता है। बस जब तुम काफिरों से भिड़ जाओ तो उनकी गर्दनें उड़ा दो, यहाँ तक कि जब उनको खूब कत्ल कर चुको तो जो जिंदा पकड़े जाएं उनको मजबूती से कैद कर लो। फिर उसके बाद या तो एहसान रख कर छोड़ देना चाहिए या कुछ माल लेकर, यहाँ तक के फरीक मुकाबिल लड़ाई के हथियार रख दे। ये हुक्म याद रखो, और अगर अल्लाह चाहता तो और तरह से इनसे इंतकाम ले लेता, लेकिन उसने चाहा कि तुम में से एक को दूसरे के साथ टकरा कर आजमाए। और जो लोग अल्लाह की राह में मारे गए उनके अमाल को वो हरगिज जाया नहीं करेगा, बल्कि उनको सीधे रास्ते पर चलाएगा और उनकी हालत दुरुस्त कर देगा। अच्छा। और उनको बहिश्त में, जिससे उनको पहले से वाकिफ कर दिया है, दाखिल करेगा। अच्छा। ए अहले ईमान, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो वो भी तुम्हारी मदद करेगा और तुमको साबित कदम रखेगा, और जो काफिर हैं उनके लिए हलाकत है, और अल्लाह उनके अमाल को बर्बाद कर देगा। ये इसलिए कि अल्लाह ने जो चीज नाजिल फरमाई उन्होंने उसको नापसंद किया, तो अल्लाह ने उनके अमाल अकारत कर दिए। क्या इन्होंने मुल्क में सैर नहीं की ताकि देखते कि जो लोग इनसे पहले थे उनका अंजाम कैसा हुआ? कैसा? अल्लाह ने उन पर तबाही डाल दी, और उसी तरह का अजाब इन काफिरों को भी होगा। ये इसलिए कि जो मोमिन है उनका अल्लाह कारसाज है और काफिरों का कोई कारसाज नहीं। जो लोग ईमान लाए और अमल नेक करते रहे उनको अल्लाह बहिश्तों में, जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, दाखिल फरमाएगा। और जो काफिर हैं वो फायदे उठाते हैं और इस तरह खाते हैं जैसे हैवान खाते हैं, और उनका ठिकाना दोज़ख है। और बहुत सी बस्तियां तुम्हारी बस्ती से, जिसके बाशिंदों ने तुम्हें वहां से निकाल दिया, जोर कुव्वत में कहीं बढ़कर थीं, हमने उनको बर्बाद कर दिया और उनका कोई मददगार न हुआ। भला जो शख्स अपने परवरदिगार की मेहरबानी से खुले रास्ते पर चल रहा हो, वो उनकी तरह हो सकता है जिनके आमाले बद उन्हें अच्छे करके दिखाए जाएं, और जो अपनी ख्वाहिशों की पैरवी करें। वो जन्नत जिसका परहेजगारों से वादा किया जाता है, उसकी सिफत यह है कि उसमें ऐसे पानी की नहरें हैं जो बू नहीं करेगा, और दूध की नहरें हैं जिसका मजा नहीं बदलेगा, और शराब की नहरें हैं जो पीने वालों के लिए सरासर लज्जत है। शराब तो और हराम है। साफ शुदा शहद की नहरें हैं, और वहाँ उनके लिए हर किस्म के मेवे हैं, और उनके परवरदिगार की तरफ से मग़फ़िरत है। शराब मिलेगी। क्या ये परहेजगार उनकी तरह हो सकते हैं जो हमेशा दोज़ख में रहेंगे और जिनको खौलता हुआ पानी पिलाया जाएगा जो उनकी आंतों को टुकड़े टुकड़े कर डालेगा? और इनमें बाज ऐसे भी हैं जो तुम्हारी तरफ कान लगाए रहते हैं, यहाँ तक कि सब कुछ सुनते हैं, लेकिन जब तुम्हारे पास से निकलकर चले जाते हैं तो जिन लोगों को इल्म दीन दिया गया है उनसे कहते हैं कि भला इन्होंने अभी क्या कहा था। यही लोग हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा रखी है, और ये अपनी ख्वाहिशों के पीछे चल रही हैं। और जो लोग हिदायत याफ्ता हैं उनको वो मजीद हिदायत बख्शता है और उनको परहेजगारी इनायत करता है। अब तो ये लोग क़यामत ही की राह देखते हैं कि नागहां इन पर आ वाक़े हो, सो उसकी निशानियां सामने आ चुकी हैं। फिर जब वो इन पर आ नाजिल होगी उस वक्त इन्हें नसीहत कहाँ मुफीद हो सकेगी। बस जान रखो
کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اپنے قصور کی معافی او مانگو بھائی اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے بھی، اور اللہ تم لوگوں کے چلنے پھرنے اور تمہارے ٹھکانے سے واقف ہے۔ اور مومن لوگ کہتے ہیں کہ جہاد سے متعلق کوئی صورت کیوں نازل نہیں ہوتی، لیکن جب او کوئی واضح احکام والی صورت نازل ہو اور اس میں جنگ کا بیان ہو تو جن لوگوں کے دلوں میں نفاق کا مرض ہے تم ان کو دیکھو کہ تمہاری طرف اس طرح دیکھنے لگیں جس طرح کسی پر موت کی بے ہوشی طاری ہو رہی ہو، سو وہ ان کے لیے خرابی ہے۔ خوب کام تو فرما برداری اور پسندیدہ بات کہنا ہے۔ پھر جب جہاد کی بات پختہ ہو گئی تو اگر یہ لوگ اللہ سے سچے رہنا چاہتے تو ان کے لیے بہت اچھا ہوتا۔ سو اے منافقو، عجب نہیں کہ اگر تم حاکم ہو جاؤ تو ملک میں خرابی کرنے لگو اور اپنے رشتوں کو توڑ ڈالو۔ یہی لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے اور ان کے کانوں کو بہرا اور ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا ہے۔ بھلا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے؟ جو لوگ راہ ہدایت ظاہر ہونے کے بعد پیٹ پھیر گئے، شیطان نے یہ کام ان کو اچھا کر کے دکھایا اور انہیں لمبی عمر کا وعدہ دیا۔ یہ اس لیے کہ جو لوگ اللہ کی اتاری ہوئی کتاب سے بیزار ہیں یہ ان سے کہتے ہیں کہ بعض کاموں میں ہم تمہاری بات بھی مانیں گے اور اللہ ان کے پوشیدہ مشوروں سے واقف ہے۔ تو اس وقت ان کا کیسا حال ہوگا جب فرشتے بھائی ان کی صاحب جان نکالیں گے اور ان کے چہروں اور پیٹھوں پر مارتے جائیں گے۔ یہ اس لیے کہ جس چیز سے اللہ ناخوش ہے یہ اس کے پیچھے چلے او ہو اور ہو اس کی خوشنودی کو اچھا نہ سمجھے، تو اس نے بھی ان کے اعمال کو برباد کر دیا۔ کیا وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے یہ خیال کیے ہوئے ہیں کہ اللہ ان کے کینوں کو ظاہر نہیں کرے گا؟ اور اگر ہم چاہتے تو وہ لوگ تم کو دکھا بھی دیتے اور تم ان کو ان کے چہروں ہی سے پہچان لیتے اور تم انہیں ان کے انداز گفتگو ہی سے پہچان لوگے، اور اللہ تمہارے اعمال سے واقف ہے۔ اور چہروں ہم سے ہی تم لوگوں پہچان کو لیتے۔ آزمائیں گے تاکہ جو تم میں جہاد کرنے والے اور ثابت قدم رہنے والے ہیں ان کو معلوم کریں اور تمہارے حالات جانچ لیں۔ جن لوگوں کو سیدھا رستہ معلوم ہو گیا اور پھر بھی انہوں نے کفر کیا اور لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا اور پیغمبر کی مخالفت کی، وہ اللہ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکیں گے اور اللہ ان کا سب کیا کرایا اکارت کر دے گا۔ مومنوں، اللہ کا حکم مانو اور پیغمبر کی فرما برداری کرو اور اپنے اعمال کو وہی وہ تو ضائع نہ ہونا کرو۔ ہی ہے۔ جو لوگ کافر ہوئے اور دوسروں کو اللہ کے راستے سے روکتے رہے پھر کافر ہی مر گئے، اللہ ان کو ہرگز نہیں بخشے گا۔ تو مسلمانوں، تم ہمت نہ ہارو اور دشمنوں کو کافر ہی صلح مر کی گئے۔ طرف نہ بلاؤ، اور تم ہی غالب رہو گے اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، وہ ہرگز تمہارے اعمال کو کم اور ضائع نہیں کرے گا۔ دنیا کی زندگی تو محض کھیل اور تماشا ہے، اور اگر تم ایمان لاؤ گے اور پرہیزگاری کرو گے تو اللہ تم کو تمہارا اجر دے گا یہ اور تم سے تمہارے بہت ہی مال طلب زیادہ نہیں کرے گا۔ اگر وہ تم سے ڈراونا مال ہے۔ طلب کرے پھر تمہیں تنگ کرے تو تم بخل کرنے لگو، اور وہ بخل تمہارے کینے ظاہر کر کے رہے۔ دیکھو، تم وہ لوگ ہو کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے بلائے جاتے ہو، تو تم میں ایسے شخص بھی ہیں جو بخل کرنے لگتے ہیں، اور جو بخل کرتا ہے اپنے آپ سے بخل کرتا ہے، اور اللہ بے نیاز ہے اور تم محتاج۔ اور اگر تم پھر جاؤ گے تو وہ تمہاری جگہ اور لوگوں کو لے آئے گا، پھر وہ تمہاری طرح کے نہیں ہوں۔ اس ویڈیو کے اندر دیکھا جائے تو سارے مسلمز کے لیے بھی سجیشن تھی اور ساتھ میں دیکھا جائے تو نان مسلمز کے لیے بھی سجیشن تھی کہ جس طریقے سے نان مسلمز جو نہیں مان رہے ہیں اور جو لاسٹ تک اس کو نکارتے رہیں گے تو ان کے لیے تو بہت خراب۔ جو سٹارٹنگ میں بات بولی گئی تھی وہ تو میرے کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ بھائی کیا بولا کہ بھائی ان کے گلے گردنیں اتار دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ ضرور اس کا کانٹیکسٹ جو ہے آپ لوگ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائے گا۔ اینڈ ساتھ میں آگے بھی جو بات بولی گئی کہ بھائی یہ جو سارے کافر ہوں گے ان لوگوں کے ساتھ بہت خراب کیا جائے گا، ان سے مطلب ان کا سارا مال لے لیا جائے گا، سب چیز ان سے لے لی جائے گی، اور جو مومن لوگ ہیں ان کو سجیشن دی گئی کہ بھائی آپ زیادہ ان چیزوں میں پڑھو مت، آپ جیسے ہو ویسے رہو اور اس میں ہی فالو کرتے رہو۔ سیریسلی، اور دیکھا جائے نا، دیکھو دو چیزوں سے کافر ہو سکتا ہے، یا تو کافر ان کو بولا گیا ہے کہ جو مطلب نان مسلمز ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ پھر اچھا کام کرے چاہے نہ کرے، اور مطلب کہ یا پھر ان لوگوں کو کافر بولا گیا ہے کہ جو برے کام کرے۔ اور لائک ہم لوگوں نے ویڈیوز دیکھی ہے تو اس میں نا ایک جگہ یہی بولا تھا کہ کافر صرف وہی لوگ نہیں ہوتے کہ مطلب
जो नॉन मुस्लिम्स हो काफ़ी वो होते हैं जो बेसिकली बुरे काम करते हैं ना, तो मुझे भी यही लगता है कि काफ़िर शायद उन लोगों को ही बोलते हैं कि जो बुरे काम करते हैं, जो मतलब कि अल्लाह ने लिखा है कि ऐसे हर चीज़ आपको अच्छी करनी चाहिए, दूसरों की मदद करनी चाहिए, डोनेशन करनी चाहिए, और आप वो चीज़ें ना करके आप बुरे काम करते हो तो आपके साथ ये चीज़ें होगी। लेकिन अगर ये सिर्फ मतलब कि नॉन मुस्लिम्स के लिए ही बोला गया है तो मुझे लगता है कि वो चीज़ गलत है, क्योंकि जो नॉन मुस्लिम्स है यार, ऐसे तो क्या ही होगा ना कि उसमें से सभी कम हो गए। और एक तरफ सोचो, आप एक मुसलमान है, ठीक है, और दूसरी तरफ एक जो काफिर है ना, एक जो काफिर है वो अच्छे काम करता है, डोनेशन करता है, लोगों की मदद करता है, और दूसरी तरफ जो मुस्लिम है वो नहीं करता है ये सारी चीज़ें। तो आपको क्या लगता है कि उसको मतलब कि जन्नत मिलेगी कि जो काफिर उसको जन्नत मिलेगी? तो ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। बाकी ये वीडियो अच्छी तो थी और इन्फॉर्मेटिव थी काफ़ी। तो आप लोगों को कैसा लगा भाई कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे ही लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर और करते जाइए और सब्सक्राइब करते जाइए। बाय। बाय।